अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम न्यूज़ लाउंज के साथ मैं हूँ इरफाना सईद। आज संडे है और यकीनन आपका वीकेंड भरपूर तरीके से शुरू हो चुका होगा। वो लोग जिनकी हफ्ते को भी छुट्टी होती है वो तो डबल वीकेंड मनाते हैं और आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। प्रोग्राम का आगाज़ करूँगी अल्लाह तबारक व तआला के बाबरकत नाम से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हक़ तो ये है कि हमने उन्हें उनकी नसीहत पहुँचा दी है, लेकिन वो अपनी नसीहत से मुँह मोड़ने वाले हैं। क्या आप उनसे कोई उजरत चाहते हैं? याद रखिए कि आपके रब की उजरत बहुत बेहतर है, वो सबसे बेहतर रोज़ी रसा है। यकीनन आप तो उन्हें राह रास्त की तरफ बुला रहे हैं। ये सूरह मोमिनून की आयत नंबर 71 ta 73 थी, जिसका तर्जुमा मैंने आपके सामने पेश किया है। और इस वक्त जो बहुत सी अहम खबरें मेरे सामने, उनमें एक खबर थी चौधरी निसार साहब के हवाले से। चौधरी निसार साहब ने कल जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की उसमें उनका ये कहना था कि दहशतगर्दों को अंजाम तक पहुँचाने के लिए तेज़ तरीन अदालती निज़ाम ला रहे हैं। हर चीज़ मौलाना लुधियानवी से जोड़ना कहाँ का इंसाफ है? क्या साजिद नकवी या मूसवी साहब को दहशतगर्द तंजीमों से जोड़ा जा सकता है? ये प्रेस कॉन्फ्रेंस उनकी काफ़ी ज़्यादा तनकीद का निशाना भी बनी है और बहुत से हलकों की जानिब से पॉजिटिव और बहुत से हलकों की जानिब से नेगेटिव रिमार्क्स दिए गए हैं इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बारे में। लेकिन नईम मसूद साहब की क्या राय है इसके बारे में उनसे जानेंगे। हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं। नईम मसूद साहब, आपको खुशामदीद कहती हूँ प्रोग्राम में और आपकी इजाज़त से कुछ मज़ीद सुर्खियों को भी शामिल करना चाहूँगी। ट्रंप इंतज़ामिया पाकिस्तान के मसाइल से आगाह, उम्मीद है F-16 तैयारों की फराहमी सपोर्ट फंड पर नजरसानी करेगी। जलील अब्बास जिलानी का ये कहना है। शहरी अराजी का रिकॉर्ड भी कंप्यूटराइज होगा। मोटरसाइकिल एम्बुलेंस सर्विस शुरू करने का ऐलान, अवाम को बेपनाह रिलीफ मिलेगा। शहबाज शरीफ, सर्दी की शदीद लहर, 2 बच्चे जाँ बहक, गैस बिजली बंद, शहरी परेशान। कराची में बारिश, 8 हलाक। नैब की गैर इत्मीनान बख्श कार्रवाई का इल्ज़ाम बड़े सियासतदानों को देना चाहिए, इदारा खुद मुख्तार बनाया जाए, साबिक ओहदेदार। अब मजीद भी खबरें मेरे सामने इस वक्त मौजूद हैं, आहिस्ता आहिस्ता बात करेंगे इन पर और गुफ्तगू का हिस्सा बनाते चले जाएंगे प्रोग्राम में। लेकिन बिला ताखीर में गुफ्तगू का आगाज़ करना चाहूँगी चौधरी निसार साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस से। चौधरी निसार साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, कल आपने देखी, कैसी लगी आपको? देखिए, मैं तो, आपको याद है पिछली दफ़ा उदास था कि चौधरी निसार अली खान की कॉन्फ्रेंस आई नहीं है। सही। सलमान हैदर का मामला हुआ, तैयबा का मामला हुआ, कई मामले हुए। और याद है आपको मैंने पिछले प्रोग्राम में कहा था कि चौधरी निसार अली खान का महबूब मशगला है प्रेस कॉन्फ्रेंस। अच्छा, उसमें भी, उस कॉन्फ्रेंस पोर्शन में या उस कॉन्फ्रेंस इवेंट में, उससे भी उनका जो पसंदीदा मशगला है वो ये है कि पीपी को रगड़ा देना। ठीक है। वो अपने दिल की भड़ास निकाले बगैर नहीं रह सकते और हमें उनकी ये भड़ास पसंद है। बिल्कुल ठीक है। लेकिन जब वो सीखपा होते हैं, उन पे कोई इल्ज़ाम आए तो फिर हमें ये लगता है कि वो अपने ओहदे का नाजायज़ फ़ायदा उठा रहे हैं। सही। अब वज़ीर दाखिला है, हमको भी किसी दाखिल दफ्तर में ना डाल दें, लेकिन ये सच्ची बात है। वो सियाने कहते हैं ना कि झूठ आम तौर पे बड़ा मीठा होता है। अगर मैं झूठ बोलूं कि ही इज़ द ग्रेट पर्सन, तो ये तो बहुत मज़े की बात होगी। अल्लाह करे वो हो, उसने जन तो कहता है कह दिया जाए। ताहम मामला ये है कि हाथी के दांत कह रहा हूँ बाबा, खाने के और दिखाने के और नहीं होने चाहिए। मैं किसी मिनिस्टर का नहीं कह रहा। ठीक है। चौधरी निसार अली खान का तो बिल्कुल ही नहीं कह रहा। ठीक हो गया। अब मोहतरम मिनिस्टर, सबसे प्यारे मिनिस्टर और बड़े दबंग और सबसे ताकतवर मिनिस्टर, जर्नैलों के भाई मिनिस्टर, वजीर दाखिला चौधरी भी और खां भी, निसार अली साहब फरमाते हैं कि हर मामले को लुधियानवी से नहीं जोड़ा जा सकता। ठीक है भाई, लुधियानवी हो, लुधियाना हो, ये तो वो दुरुस्त कहते हैं कि आप हर मामले को कभी राह की तरफ ले जाते हैं। जो हमारी अमन का मामला हो, दहशतगर्दी का मामला हो, तो मुझे लगता है कल वो ये भी ना कह दें कि हर मामले को किसी राह से, किसी लुधियाना से नहीं जोड़ना चाहिए। ठीक है। सही। मैं आपको एक बात बताऊं, एक कन्वर्जन है मौलाना लुधियानवी में कि वो मौलवी है, मुझे मौलवी पसंद है। मौलवी जब सियासत में आ जाए मुझे उससे ज़्यादा पसंद है। मैं समझता हूँ कि मौलवी जब सियासत में आ जाता है वो कौमी इदारे में आ जाता है। मसाजिद भी कौमी इदारा है, बल्कि बैनुल अक़वामी इदारा है। बिल्कुल सही। दारा है, अदारा भी है और दारा भी है। तो मुझे तो वो तमाम मौलवी पसंद है जो सियासत में आ जाए, बशर्ते के सही
اسلام چاہیں، ادارہ اسلام اور آباد دارہ، نہیں چاہیں. ادارہ اور دارہ ذرا تھوڑا سا فرق میں آپ سے جاننا چاہوں گی. دارہ وہ جگہ جہاں پر لوگ جمع ہوتے ہیں، بیٹھتے ہیں، وہاں پر گفت و شنید ہوتی ہے. ایکچولی سب سے بڑا مقدس ادارہ جو ہے نا جی جی وہ مساجد ہے. ٹھیک ہے. میں مدارس بھی مانتا ہوں. اچھا ٹھیک ہے وہاں آپ جھوٹ نہیں بول سکتے، ٹھیک ہے. وہاں قرآن و سنت کے علاوہ بات نہیں کر بات نہیں ہو سکتے، سکتی. ٹھیک ہے وہاں ٹھیک ہے آپ اصولی باتیں کرتے ہیں، وہاں آپ کرپشن نہیں کر سکتے، ٹھیک ہے. وہاں آپ الزامات نہیں در سکتے. تو وہ تو اچھے لوگ ہیں، مولانا حضرات تو ٹرینڈ لوگ ہیں. تو میں کہتا ہوں جب وہ قوم ادارے سے، وہ اسلامک ادارے سے، اس بین الاقوامی ادارے سے، وہ عالمی اسلامی ادارے سے جب باہر آتے ہیں. ایک اور بات کر دوں جی میں ہمیشہ کہا کرتا ہوں کہ کبھی کوئی مسجد اور گھر چھوٹا یا بڑا نہیں ہوتا. صحیح ہے. ٹھیک ہے. میں یہ بھی کہا کرتا ہوں اخبار بھی چھوٹا بڑا نہیں ہوتا، بشرطے کہ خشوع خضوع بڑے اور چھوٹے ہوتے ہیں، اور وہ بڑا ہو تو آپ بندے کے خشوع خضوع کو، اس کے کردار کو بڑا کہہ سکتے ہیں. بات لدھیانوی صاحب کی طرف واپس لاتے ہیں. میں تو شاید ہم لدھیانوی صاحب کا تذکرہ ہی نہ کرتے، محترم منسٹر صاحب نے کیا ہے نا. اچھا اب وہ کہتے ہیں دوسرے دو انہوں نے نام لیے، ساجد نقوی صاحب کا اور موسی صاحب کا. اب آپ دیکھیں کہ ہم تو انہیں پہلے ہی کہہ چکے ہیں کہ ہمیں اسلام پسند ہے. ٹھیک ہے. لیکن بابا بات کو سیاق و سباق سے کرنا چاہیے. ہر کرپشن کا تعلق کل کو ہم کہیں گے کہ زرداری صاحب سے نہیں ہوتا، ہر کرپشن کا تعلق میاں نواز شریف صاحب سے نہیں ہوتا، ہر ایسی چیز کا تعلق جس میں آمریت سے ملنا ضروری ہو یا مل جایا جائے، اس کا تعلق کسی چودھری شجاعت حسین سے نہیں ہوتا. تو یہ باتیں بنتی نہیں ہیں. کچھ نہ کچھ تو ہوتا ہے جب کوئی پردہ داری ہوتی ہے، باوجود اس کے میں کہتا ہوں کہ وہ درست کہتے ہیں. لیکن بابا جب آپ کا تعلق اس بات سے جڑتا ہے کہ بھائی جان فلاں جگہ دہشت گردی ہوئی، نیکٹا کہاں تھا، تو کیا کل کو یہ کہہ دیں گے ارے بابا کہیں دہشت گردی ہو یا نہ ہو اس کا تعلق وزیر داخلہ سے نہیں ہوتا؟ تو عرفانہ کیا میں اتنا بے وقوف ہوں کہ میں چودھری نثار کی اس بات کو مان لوں؟ میں نے پی ایم ایل این ہی سے سیکھا ہے جی کہ بات اسمبلی میں بھی کر دی جائے اور اس کے لیے مکرنا ہو، ٹھیک ہے، تو فرمایا کرتے ہیں وہ تو سیاسی بات تھی. بالکل ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے. اچھا اب وزیر داخلہ پریس کانفرنس میں جو بات کریں جی وہ تو پارلیمنٹ میں نہیں نا نہیں ہے. بالکل ٹھیک ہے. وہ میرے اور آپ کے سامنے ہوتی ہے نا. ٹھیک ہے. اس کو بھی پھر سیاسی بات مقدس ایوان کی بات اگر مکری جا سکتی ہے تو یہ باتیں ہیں. دیکھیں ٹھیک ہے، مجھے پتا ہے یہ صاحب حیثیت شخص ہے. ٹھیک ہے. حیثیت اگر میں لکھتا تو انورٹڈ کاماز میں لکھتا، میں کہتا کہ انہیں اسٹیبلشمنٹ اور اسٹیبلشمنٹ کو یہ بہت پسند ہے. میں یہ کہتا کہ یہ جرنیلوں کے بھائی ہیں، لیکن اس کے باوجود میں یہ ضرور کہتا ہوں، زمانہ کہتا ہے، ان کا دشمن بھی کہتا ہے یہ دیانتدار ہے، یہ دیانتدار ہے. لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ ایک بندہ دیانتدار ہے اور وہ سیاستکاری سے کم نہ لے. ہر کام تے اسی عرفانہ سیاست تے ختم کر دینے. کچھ کام ایسے بھی رہنے دینے چاہیے جو غیر سیاسی، جو قومی معاملات سے شروع ہوں اور قومی معاملات پہ ختم ہوں، جس سے عام انسان کو فائدہ ہو اور عام انسان کا نقصان ختم ہو. سر نیکٹا کے فعال ہونے کی کل بھی میں نے اپنے شو میں بات کی تھی کہ نیکٹا کو فعال ہونا چاہیے ہے. دلاور چودھری صاحب میرے ساتھ موجود تھے اور ان کا یہ کہنا تھا کہ نیکٹا کو فعال کرنا اس لیے بھی ضروری ہے کہ جب تک ہماری ایجنسیاں ایک ایک لکڑی کی مانند رہیں گی، کمزور رہیں گی. ایک جگہ لا کر انہیں گٹھا بنا دیا جائے گا تو مضبوطی اور متحد ہونے کا جو ایک ایلیمنٹ ہے وہ اس میں آ جائے گا. کتنا اتفاق کرتے ہیں نیکٹا کی فعالیت سے آپ؟ میں اس جگہ بیٹھ کر نہیں سوری اس وقت اینکر پرسن ادھر ہوتا تھا، آپ کی طرف میں بیٹھا کرتا تھا، اور دور تھا زرداری دور. میں کہا کرتا تھا کہ ہمیں بہت سارا پیسہ ملا اینٹی ٹیررزم کے لیے. رحمان ملک کہتا تھا میں نے ساری انسداد دہشت گردی کرنی ہے. وزیر اعظم صاحب کہتے تھے یہ نیک کام صرف مجھ سے ہو، اور وہ کام شروع ہی نہیں ہو سکا تھا. اس کی مثال آج کی نہیں ہے. 3 سال تو ان کے ساتھ بھی، نون لیگ کے ساتھ بھی ایسی قربت جا رہی ہے نا جس میں بہت دوری ہے. آپ کو پتہ ہے کچھ قربتیں ایسی ہوتی ہیں جن کے درمیان بڑی دوری ہوتی ہے، وہ اب بھی ہے. مثلا کیسے؟ جگہ جگہ اشتہار ہیں، جگہ جگہ چرچا ہے لوڈ شیڈنگ
ख़त्म हो गई। तो ये तो कुर्बतों की बात है ना, अवाम से कुर्बत। लेकिन जब मुजफ्फराबाद आज़ाद कश्मीर में, जब मुल्तान, लाहौर और रावलपिंडी, फैसलाबाद के अलावा टोबा टेक सिंह में, जब शेखुपुरा में, जब थरपारकर में, जब हैदराबाद में, जब आप देखें कि धीर में लोड शेडिंग अपने अरूज पे हो, क्या वो पाकिस्तान से बाहर है? किसको धोखा दिया जाता है? ये है PMLN की वो बातें जो बज़ाहिर कुर्बतें हैं, सही, लेकिन बड़ा फासला है। अब ऐसी बातें भी तो कोई अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में करे। बात यह है कि तमाम, आपका क्वेश्चन ये है कि इन सबको इत्तेफाक में बरकत है ना। आपने लकड़ियों की एग्जांपल दी कि वो लकड़ियां, ये तो मैंने कभी पढ़ा था जब उस वक्त ट्यूशन का दौर नहीं होता, क्लास टीचर से पढ़ा। तो इत्तेफाक में बरकत है, दिस इज यूनिवर्सल ट्रूथ, ठीक है। लेकिन इत्तेफाक के लिए भी अकल चाहिए। जिस तरह इत्तेफाक फाउंड्री को रखने के लिए, बनाने के लिए, बचाने के लिए, पनामा वगैरह से दूर रखने के लिए अक्लो दानिश जरूरी है। इसी तरह हर किस्म के इत्तेफाक, फाउंड्री के लिए नहीं, हर किस्म के इत्तेफाक के लिए दानिशमंदी जरूरी है, ठीक है। लेकिन जब, सॉरी टू से, जब हर सियासतदान हिरसो हवस की शाहराह पे चल रहा होगा, जब सियासतदान नून लीग से काफ लीग बनने, काफ लीग से मुशर्रफ लीग बनने, मुशर्रफ लीग से दोबारा पीपल्स पार्टी बनने, और पीपल्स पार्टी बनने से फलां बनने और ये बनने, कहने का मतलब ये सिर्फ इंडिविजुअलिज्म में होगा, नेशनलिज्म में नहीं होगा। जब अपनी वजारतें बचाने के लिए कभी आधा झूठ, कभी सफेद झूठ और कभी आधा सच बोला जाएगा, तो आप किस इत्तेफाक में कैसी बरकत चाहते हैं? बिल्कुल ठीक है। इत्तेफाक करें तो एजुकेशन अच्छी हो जाए, इत्तेफाक करें तो सेहत अच्छी हो जाए, बात मैंने इत्तेफाक की ना कि हमने बचपन में ये कहानी पढ़ी जरूर थी, लेकिन जब हमने होश संभाला और अपने सियासतदानों को देखा तो हमने यही देखा कि एक चोर कहता है, एक डाकू कहता है, दूसरा ये कहता है कि जी ये सड़कें नापने वाले, ये सड़कें बनाने वाले, ये सड़कों पर आने वाले, और एक सूबा एक सियासी जमात का, एक सूबा एक सियासी जमात का, एक सूबा एक सियासी जमात का है। मजमूई तौर पर देखा जाए किसी भी सूबे का कोई पुरसाने हाल नहीं है, लेकिन एक सूबे वाला दूसरे सूबे के साथ गाली गलौज करने में भरपूर अंदाज में हमें आगे दिखाई देता है। हमने तो यही देखा, इत्तेफाक में बरकत का जो मॉरल हमने देखा वो ये देखा। दो बातें करनी है, आपकी बात से बात निकली है। एक बात ये है कि मैंने माजी बाइद में और आपने माजी करीब में इत्तेफाक में बरकत पढ़ा था, सही। फिर इसी माजी बाइद में मैंने और माजी करीब में आपने लिखा पढ़ा देखा होगा कि इल्म बड़ी दौलत। अच्छा, हम कहते थे यार ये क्या प्राइमरी स्कूल, हर प्राइमरी स्कूल में लिखा होता है इल्म बड़ी दौलत है। तो मैं सोचा करता था इल्म बड़ी दौलत है यार, ये हमारे लिए तो नहीं है, ये तो टीचर्स के लिए, उन्हें तनख्वाह मिलती है। मुझे समझ नहीं आया करती थी। हाई स्कूल में आगे लिखा होता था इत्तेफाक में बरकत है, इल्म बड़ी दौलत है, ज़माना बेहतरीन उस्ताद और दुनिया बेहतरीन किताब है। अच्छा, अब पता चला कि इल्म बड़ी दौलत क्यों है। ठीक है। जब से खुद तालीम फरोशी की ना, तो फिर समझ आई कि इल्म बड़ी दौलत है। सही। तो आपके इत्तेफाक में बरकत जाती इत्तेफाक और इत्तेफाकात की बदौलत अगर आ जाए, और इल्म बड़ी दौलत अगर मैं जो कह रहा हूं उससे आ जाए, कौमें नहीं बनती। अब आए आपकी उस बात की तरफ जो अभी फरमाया कि PK, सिंध, कश्मीर, GB और ये सब अगर हम एक दूसरे से दूर बैठेंगे तो वो इत्तेफाक में बरकत कैसी होगी। आज लगता है कि हमारा कहीं टॉपिक इत्तेफाक में बरकत ढूंढने में ख़त्म ना हो जाए और हम इसी डिस्कवरी में रहें कि बरकत हो जाए। सही। और बरकत को डिस्कवर कर लें। अर्ज एक छोटी सी बात करता हूँ, यकीनन आपने प्रोग्राम किया होगा, बात आपने किया सूबों की। सही। मिनट चाहिए 2। बिल्कुल ठीक है। वज़ीर आज़म नेशनल हेल्थ प्रोग्राम शुरू हुआ है, ठीक है, जनाब के इल्म में है, मोटी मोटी सुर्खियां लगी थी। सही। सर आपको 2 मिनट चाहिए इस बात के लिए, मैं आपको 4 मिनट दूंगी इस बात के लिए, लेकिन एक मुख्तसर से ब्रेक पे जाना है, बड़ी माजरत के साथ, कथा कलामी की माजरत। नाज़रीन एक मुख्तसर सा वक्फा लेंगे, वापस आएंगे, हमारे साथ रहिएगा।
वेलकम बैक नाज़रीन। गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। बात हो रही थी इत्तेफाक में बरकत है के हवाले से, और हमने जैसे मैंने कहा कि कल दिलावर चौधरी साहब मेरे साथ मौजूद थे प्रोग्राम में, और उन्होंने यही कहा था कि नेक्टा जैसे इदारों को फाल होना चाहिए। नेक्टा अब तक फाल क्यों नहीं हुआ है और हम अभी तक किसी भी सतह पर मुत्तहिद क्यों नहीं हो पाए हैं? सवाल मेरा यही है, और जवाब दे रहे हैं नईम मसूद साहब मेरे साथ मौजूद हैं। नईम साहब, आपने ये कहा कि वजाहत के साथ आप इसका जवाब देंगे, और मैंने आपसे सवाल ये किया था कि हमने जब होश संभाला तो ये सारी पढ़ी पढ़ाई कहानियां हमें सिर्फ कहानियां ही लगी थी, हमें इनका मॉरल नजर कहीं नहीं आया, इसलिए कि हमने मुल्क को सूबों में बटे हुए देखा, इलाकों में बटे हुए देखा। मैं यही अर्ज करने लगा था, इसमें तो बड़ी तफसीलात में हम इंशाल्लाह जाएंगे माफ़ कीजिएगा। मैंने कहा कि मैं इत्तफाक में एक बहुत बड़ी बरकत आपको और भी बताता चलूं कि वज़ीर आज़म का हेल्थ प्रोग्राम आया है, सही, वज़ीर आज़म साहब का, और उसमें KPK और सिंध शामिल नहीं है। सही। उन्होंने कहा जी हमने शामिल नहीं होना। शायद उनका मौक़िफ़ यह है कि 18वीं तरमीम के बाद हेल्थ और एजुकेशन वगैरह वो सूबाई मामलात हो गए हैं, उसमें हम मरकज़ को सियासत नहीं करने देंगे, लेकिन मैं इसे सियासत नहीं मानता। ठीक है। अच्छा, इस प्रोग्राम में मेरी कल इसके तर्जमान से साजिद शाह से बात हो रही थी जो वजारत सेहत मरकज़ के हैं। अच्छा लगा ये मुझे प्रोग्राम, लेकिन उन्होंने एक बताया कि मैंने कहा आप ईमानदारी से बताएं एज एन एनालिस्ट नॉट अ PRO कि ये ब्रेन चाइल्ड किसका है। उन्होंने कहा जी मियां नवाज शरीफ का। मैंने कहा उसके बाद कौन आता है? उन्होंने कहा जी मरियम साहबा, मरियम नवाज शरीफ। मैंने कहा फिर कौन आता है? कहता जी सायरा अफजल तारड़। मैंने कहा फिर उन्होंने तफसील बताई जी सेक्रेटरी अयूब शेख और फिर असद हफीज साहब जो DG हैं। मैंने उन्हें कहा, वो नहीं माने, मैंने माजस के साथ उन्हें कहा, मैंने कहा हाँ मैं ये मानता हूं कि ये जो ब्रेन चाइल्ड है ये मियां नवाज शरीफ का है या मरियम का है। सायरा अफजल तारड़ में ऐसी बात होती तो ड्रैप उसके अंडर है, सेनेट क्यों कहता कि करप्ट तरीन अदारा है। ठीक है। अच्छा हाँ, अयूब शेख की मैं मानता हूँ सेक्रेटरी को, हालांकि हम उनके खिलाफ भी यहाँ बातें की हैं, उनसे बड़ी गलतियां हुई होंगी, लेकिन इसमें उनकी मेहनत है। असद हफीज की टेक्निकल इसमें असिस्टेंट शामिल है जो DG है। सही। लेकिन सवाल ये पैदा होता है, ये मुझे बताइए इरफाना, जितने पाकिस्तान में बेसिक हेल्थ यूनिट या रूरल हेल्थ यूनिट या उसके बाद आप आए तहसील हेडक्वार्टर्स या डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर्स हॉस्पिटल, टीचिंग हॉस्पिटल, क्या ये सरकारी नहीं है? बिल्कुल ठीक है। क्या इनमें तनख्वाहें सरकार से नहीं मिलती? सही है। क्या इन सब में प्रोफेसर्स नहीं है? क्या यहाँ इलाज की सहूलत मुफ्त नहीं होनी चाहिए? चले छोटी मोटी चीजें हम नहीं ठीक कराते, छोड़ दें, होनी चाहिए ना। हम एक निजाम को बेहतर करने की बजाय निजाम दर निजाम का सिलसिला क्यों लाते हैं? अगर लाते हैं, आपकी बात, सारे सूबे शामिल क्यों नहीं है? मरकज मां होता है, वो बाकियों को भी शामिल करते। अल्लाह भला करे इमरान खान का, शौकत खानम पहले लाहौर फिर पेशावर और फिर कराची में इफ्तिताह के बाद ये भी तेज हो गए। हाँ फायदा है, फायदा किसका? पूरी कौम का जी। लेकिन काश इसमें इत्तफाक होता, काश जो परवेज लाई के कार्डियोलॉजी प्रोजेक्ट चले अब इन्होंने शुरू कर दिए अवाम के शोर डालने और मीडिया के बार बार पुकारने पर, वो टाइम पे शुरू कर दिए जाते। हम तो सेहत के मामले में इत्तफाक में बरकत नहीं रखते, असल बात आपसे ये करनी थी। हम तो एजुकेशन के मामले में इत्तफाक में बरकत नहीं रखते, हम एंटी टेररिज्म में भी इत्तफाक में बरकत नहीं रखते। अगर आपके यहां अदल ना हो तो फिर आपको पता है जहां अदल नहीं होता वहां जुर्म बच्चे जनता है। ये मैं कई दफा कह चुका हूं। जब जुर्म अपनी इंतहाओं को पहुंचता है फिर उस रियासत में या उन मुल्कों में खाना जंगी होती है और वो खाना जंगी दहशत गर्दी में बदल जाती है। जब खाना जंगी और दहशत गर्दी का कहीं कोई इलाका अमाजगा बन जाए या कोई पूरी स्टेट अमाजगा बन जाए या हिस्सा अमाजगा बन जाए, तो फिर जो बैन अल-अक़वामी ताकतें हैं वहां वो अपना गंदा खेल खेलती हैं। ठीक है। वहां फिर कुछ मुल्क अपने जो शर पसंद अनासर हैं उन्हें एक्सपोर्ट करते हैं। कोई मोसाद उठती है, कोई रा उठती है और कोई अमेरिकन CIA उठती है, वो फायदा उठाते हैं और वो पूरा मुल्क जलना शुरू हो जाता है। रफ्ता रफ्ता उस मुल्क का जगराफिया बदलना शुरू हो जाता है। क्या पाकिस्तान का एक दफा जगराफिया नहीं बदला? सही, बिल्कुल ठीक है। मैं इत्तफाक में बरकत पे कर रहा हूं। हमने इत्तफाक छोड़ा, ईस्ट पाकिस्तान और वेस्ट पाकिस्तान अलहदा रह गया। कौन मियां नवाज शरीफ साहब को
کون کسی زرداری صاحب کو اور کون کسی چودھری نثار علی خان کو سمجھائے کہ بابا پارٹیاں بن کے یہ چونچے نہ ماریں، ایک دوسرے سے لڑائیاں نہ کریں، اپنی پارٹیوں کو انسٹیٹیوشن بنائیں اور اتفاق میں برکت لائیں۔ آپ کے پاس اگر اینٹی ٹیررزم والے اکٹھے نہیں بیٹھتے، آپ آرمی کے ساتھ کندھے سے کندھا نہیں جوڑتے۔ جی میں نے آپ کو بات بتائی بھی تھی نا کہ کراچی کی دہشت گردی کی قسمیں میں کئی دفعہ سناتا ہوں کہ پچھلے جو ڈی جی رینجر تھے ان سے بات ہوئی تو انہوں نے کہا ہم کراچی چھوڑ جانا چاہتے ہیں، اللہ کرے کہ پولیس جلدی اپنے کاموں پہ آئے اور وہاں عدلیہ جلدی اپنے کام کرے۔ اگر عدلیہ، پولیس، سب ایجنسیاں جی اپنے اپنے کام کریں، اپنی اتفاق میں برکت رکھیں، کیوں آرمی کورٹس بنے؟ بالکل ٹھیک ہے۔ کیوں یہ جو ہے آرمی آئے دہشت گردی ختم کرنے؟ آرمی کو اور بہت سارے کام ہیں۔ اگر حکومتیں ٹھیک حکومتیں کریں، جمہوریت واقعی جمہوریت ہو، تو پھر آرمی آمریت بن کے کیوں ڈکٹیٹر آئیں اور کیوں ڈکٹیٹر براجمان ہوں اور کیوں نکیل اقتدار ڈکٹیٹر؟ یہ ہماری جو اتفاق میں لیک آف اتفاق کہہ لیں یا نا اتفاقی کہہ لیں، یہ بھیانک ہے۔ اسی وجہ سے کرپشن ہے۔ ہم اتفاق کرتے ہیں این آر او پہ، کتنے پیار سے کر لیتے ہیں۔ ہم اتفاق کرتے ہیں میثاق جمہوریت پہ، اے تیری او میری، اس پہ کتنا اتفاق کر لیتے ہیں۔ یہ تیرا جرم ہے مان، یہ میرا جرم ہے، میں اقبال جرم کرتا ہوں۔ یہ باہمی احتساب ہے، یہ خود احتساب ہے۔ یہ کلچر اتفاق میں کیوں نہیں ہے؟ ٹھیک ہے، نہ اتفاق فاؤنڈری والوں میں ہے، نہ پناما لیکس والوں میں ہے، نہ سرے محل والوں میں ہے۔ بالکل ٹھیک ہے۔ کراچی کی کچھ بات کرتے ہیں۔ ابھی جیسے میں نے کہا کہ ہم نے ملک کو جگہوں میں، علاقوں میں، شہروں میں اور صوبوں میں بٹے ہوئے دیکھا، ہم نے ہوش سنبھالا، ہم نے اتفاق نہیں دیکھا، ہم نے ملک کو ملک نہیں دیکھا، ہم نے وفاق کو وفاق نہیں دیکھا، ہمیشہ صوبائیت کی بات ہوتے ہوئے دیکھی۔ کراچی شہر کی اگر بات کی جائے، آج کراچی شہر کا جو حال ہے، ایک بارش کراچی شہر کو ڈبو دیتی ہے، پانی نہیں مل رہا ہے پینے کا، بچے بیمار ہو رہے ہیں، گندگی کا ڈھیر ہے، غلاظتوں کا ڈھیر ہے۔ یہ وہی کراچی ہے نا جو 70 کی دہائی میں روشنیوں کا شہر ہوتا تھا اور دنیا باہر سے آیا کرتی تھی روشنیاں دیکھنے کے لیے۔ یہ وہی کراچی شہر ہے۔ میں پھر وہی بات کروں گا، کیونکہ اکثر ہم جب بات کرتے ہیں تو میں جو خود وہاں ریسرچ کر کے آتا ہوں، جی عرفانہ میں آپ کی خدمت میں وہ رکھتا ہوں، وہ کبھی غلط بھی ہو سکتی ہے، ہیومن ایرر بھی آ سکتا ہے۔ کراچی کا انفراسٹرکچر ماضی میں بھی اور آج بھی لاہور سے بہتر ہے۔ وہاں کے چوک، وہاں کے اوور ہیڈ بریجز، وہاں کے انڈر پاتھ لاہور سے آج بھی بہتر ہے۔ بالکل ٹھیک ہے۔ کیا ہوا؟ وہاں پہ ایک پولیٹیکل ٹیررزم ہے۔ صحیح ہے۔ میں نے دیکھا، میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ایک ماہ پہلے کہ ابھی وہ میئر شیر نہیں آئے تھے، میئر اینڈ شیر، بالکل ٹھیک ہے، دونوں کو ذہن میں I got رکھیں۔ your point۔ تو وہاں پر بہت ساری مشینری تھی، کوئی استعمال نہیں کرتا تھا۔ میں کسی پولیٹیکل پارٹی کا تعلق نہیں یہاں ان کارکنان کا اس ذمہ داریوں سے جوڑنا چاہتا، یعنی بہت سارے ملازمین ایک پارٹی کے تھے، وہ نوکریوں پہ، وہ خدمت پہ آتے ہی نہیں تھے، وہ آفیسز میں آتے ہی نہیں تھے۔ 10% آتے ہیں اور وہ 90% کی تنخواہ لے جاتے تھے۔ وہ صفائی والے آتے ہی نہیں تھے، وہ بلدیہ والے آتے ہی نہیں تھے۔ آج ان بلدیہ والوں کو نکال لو گھروں سے، تنخواہ اس طرح نہ جائے کہ ایک آئے اپنا 10% رکھے اور لے جائے۔ آج ان کو باہر نکال لو، وہ جمع غفیر ہے ان ملازمین کا۔ صحیح ہے۔ آج وہ سیاسی پارٹی جو میئر کی شکل میں اختیار مانگ رہی ہے، وہ اپنے ان کارکنان کو جو ماضی میں انہوں نے سیاسی برتیاں کی ہوئی تھی، وہ ماضی ایک ماضی تھا نعمت اللہ خان صاحب کا، جب وہ وہاں پہ لارڈ میئر تھے، ان کا تعلق جماعت اسلامی سے تھا، بہت خوب دور تھا، میں نہیں کہتا، ان کے دشمن بھی کہتے ہیں۔ اب ایک دور ان کا تھا جنہیں مصطفیٰ کمال کہتے ہیں، جو اب پاک سرزمین پارٹی میں ہیں۔ بالکل ٹھیک ہے۔ اس دور کے ہوئے برتی جو لوگ تھے، پھر میں اس بھائی صاحب کی پارٹی کا نام نہیں لے رہا، وہ باہر آ جائیں، گند صاف کریں، ٹھیک ہے، وزیر اعلیٰ بھی اپنا رول پلے کریں، اختیارات کی جنگ نہ ایک سوال لڑیں۔ قطع کلامی کے بعد، کیا یہ لوگ یہ نہیں سوچتے ہیں کہ آخر رہنا انہوں نے یہی ہے؟ چند ایک سیاستدانوں کی اگر ہم بات کرتے ہیں یا اپنے اشرافیہ کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو سمجھ میں آتا ہے ٹھیک ہے پیسہ سمیٹا اور ملک سے باہر چلے گئے، لیکن یہ جو کارکنان ہیں الٹیمیٹلی رہنا انہوں نے یہی ہے۔ کیا یہ لوگ یہ نہیں سوچتے ہیں کہ یہ اپنے ہی بچوں کا مستقبل تاریخ کر رہے ہیں؟ کل کو انہی کے بچوں کو اسی ماحول میں گھٹن ہوگی اور گھٹ گھٹ کے مریں گے وہ اسی کچرے کے ڈھیر پر۔ کچرے کے ڈھیر، اگر اجازت دیں تو بات تھوڑا آگے چلاتے ہیں۔ کچرے کے ڈھیر، جب پوری کی پوری انتظامیہ خود کچرے کا ڈھیر بن جائے،
خود ناسور بن جائیں, خود وائرل انفیکشن اور بیکٹیریل انفیکشن اور خود پروٹوزون انفیکشن بن جائے, جب اس سے الرجی ہو تو مجھے بتائیے کہ معاملہ کس طرح ہوگا. میں ایک چھوٹی سی اگزامپل آپ کو بتاؤں, جو آپ کہتے ہیں کہ پیسہ اٹھا کے باہر لے جاتے ہیں, یہ 12, 13, 14 کی 2 مثالیں آپ کو دیتا ہوں اسی جنوری کی 2017 کی. ابھی حال ہی میں وائس پریزیڈنٹ امریکن, انہوں نے اپنی آخری تقریر کی, اوباما کے ساتھ ہی انہوں نے بھی کی. پھر انہوں نے ایک انکشاف کیا, توجہ کیجئے گا, قومیں ترقی کیسے کرتے ہیں, قومیں امریکہ کیسے بنتی ہیں, صحیح, امریکہ چائنا سے بہتر اور یو ایس ایس آر سے بہتر کیوں ہوتا ہے اور اب کے رشیا سے بھی بہتر کیوں ہوتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. جو بائیڈن کہتے ہیں کہ ایک وقت آیا میرے بیٹے کا کینسر بہت بگڑ گیا اور اس کی فیملی جو ہے وہ قسم پرسی کی حالت میں چلی گئی. ٹھیک ہے. کون کہہ رہا ہے؟ وائس پریزیڈنٹ آف امریکہ جو بائیڈن کہتے ہیں میں اپنا مجبور ہو گیا گھر بیچ دوں, میں نے اپنی بیگم سے مشورہ کیا بیٹے اور اس کی فیملی کے لیے گھر بیچ دیتا ہوں. اوباما سے بات کی, اوباما نے کہا آپ گھر نہ بیچو, آپ مجھ سے تھوڑی مالی مدد لے لو, یعنی پیسے ادھار لے لو. ٹھیک ہے. اب آپ کو بتاؤں اس کا بیٹا جوئی بائیڈن کا کیا تھا, اس کا جوئی بائیڈن کا بیٹا اٹارنی جنرل تھا. اگر اپنے بیٹے کو بچانے کے لیے امریکن نائب صدر کوئی پوری ریاست ہی بیچ دیتا, ہمارا ملک ہوتا تو شاید کوئی ملک ہی بیچ دیتا. بالکل ٹھیک ہے. تو جناب پھر بیٹا بھی کیا ہے, اٹارنی جنرل, پیسے نہیں علاج کروانے کے لیے, صحیح, اور صدر امریکہ اوباما سے پیسے ادھار لیے جاتے ہیں. غالباً 16 میں یا کچھ ماہ پہلے ان کے بیٹے کی ڈیتھ بھی ہو گئی. ٹھیک ہے. لیکن اسے کہتے ہیں اپنی حدود سے نہیں نکلا. سر بالکل یہ قومیں ترقی کرتی ہیں, پیسہ باہر نہیں لے جانا تو دور کی بات, بیٹے کے علاج کے لیے کرپشن نہیں کی. ٹھیک ہو گیا. سر یہ آپ نے امریکہ کی مثال دی, یہ خبر میرے سامنے آ گئی, اگر آپ اجازت دیں تو میں شامل کر لوں. ایران میں استاد کی فرض شناسی کینسر کے شکار طالب علم کو اسپتال میں آ کر فون اور ٹیبلٹ کے ذریعے پڑھانے لگے. سر ترقی کرنے کے کچھ انداز ایسے بھی ہوتے ہیں, یہ طریقے ہوتے ہیں, اسے کہتے ہیں اتفاق اور اسے کہتے ہیں احساس. عرفانہ مجھے نہیں پتا آپ صبح سے کون سا اتفاق ڈھونڈ رہی ہیں اور کون سا احساس ڈھونڈ رہی ہیں. بیماری کی بات آئی ہے نا, ہم نے سائرہ افضل طارڑ کی بھی بات کی ہے نا ابھی تھوڑی دیر پہلے. سر یہ بیماری کی بات پہ یاد آ گیا نا, وہ ایک واقعہ کل جو ہوا, خاتون نے اسپتال کے ہی گراؤنڈ میں بچے کو جنم دے دیا. یہ اس قسم کے واقعات کہیں رکشوں میں بچوں کا جنم ہوتا ہے, کہیں اسپتال کے گراؤنڈ میں بچوں کا جنم ہوتا ہے. یہ کس قسم کے, وہی بات ہے کہ کتنی چیزوں کو ڈسکس کریں گے, اور پھر وہی بات ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم ہمیشہ منفی باتیں کرتے ہیں, منفی پہلو ڈھونڈتے ہیں. منفی پہلو تلاش نہ کریں تو کیا کریں, مثبت پہلو. ہم منفی پہلو خدا کی قسم نہیں ڈھونڈتے, ہم مثبت پہلو ڈھونڈتے ہیں, ہمیں ملتے نہیں ہیں, ہم ڈھونڈتے نہیں ہیں, یہ ہمارے سامنے آ کے کھڑے ہو جاتے ہیں منفی پہلو. وہی بات میری بیچ میں رہ گئی تھی, پھر ہیلتھ کی طرف آپ آگے ہو. عرفانہ چلے وزیر اعظم ہو گئے. سر ایجوکیشن اور ہیلتھ یہی دو ہی تو مسائل ہیں, آپ ہی کہتے ہیں ہمیشہ کہ 2 مسائل ہیں, لیکن میں تو اب یہ دیکھیے نا کہ ایران کی یہ مثال ہمارے سامنے آئی, اور یہ سوال میں نے آپ ہی سے کیا تھا اور اپنے ہی پروگرام میں کیا تھا کہ ہمارے ہاں پڑھے لکھے گھرانوں میں طیبہ تشدد جیسے واقعات ہوتے ہیں, ہمارے ہاں تعلیم یہ اثر رکھتی ہے. قومیں اپنے یہاں بچوں کو پڑھاتی ہیں, کینسر کے مریض کو بھی وہ چاہتی ہیں کہ وہ پڑھا لکھا دنیا سے جائے اگر جائے تو, اور ہم یہ کرتے ہیں کہ جو پڑھے لکھے ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جو موجود ہیں انہیں کھا جاؤ, انہیں مار دو, انہیں جلا دو, انہیں گرا دو. طیبہ کی بات آپ نے پھر کر دی. طیبہ کے معاملے میں نعیم مسعود مجرم, عرفانہ مجرم, لیکن حکمران بڑے مجرم, رویے خراب ہے. ایجوکیشن کے معاملے میں نعیم مسعود مجرم, عرفانہ مجرم, لیکن صوبائی اور وفاقی وزیر تعلیم سب سے بڑے مجرم. میں 1 منٹ میں ہیلتھ کی بات ختم کر لوں کیونکہ مجھے پھر آپ کے لیے ایک ایگزامپل ذہن میں آ گئی. آپ نے ایران کی بات کی ہے, میں بھی آپ کو آسٹریلیا کی بات بتاتا ہوں. آپ مجھے بتائیے اتنے بڑے اشتہار پہ نہ آپ کارڈیالوجی ٹھیک چلاتے ہیں, نہ کوانٹیٹیو کوالیٹیٹیو جو ہیں وہ آپ کے ہاں ٹیسٹ ہوتے ہیں. آپ کے یہاں سرکاری ہاسپٹلز کی میں نے لسٹ آپ کو گنوائی, پھر کہہ دیتا ہوں بیسک ہیلتھ یونٹ ہے, رورل ہے, تحصیل ہے, ہیڈ کوارٹر ہے, جی ایچ, وہ سوری کدھر جی ایچ کی طرف چلا گیا دھیان, ڈی ایچ کیوں ہے, ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر, ٹیچنگ, ان سب کو اگر بہتر کرتے اور آپ دیکھتے ہم غریبوں کے ہاتھ میں کارڈ نہ تھماتے, ساری قوم کے علاج کا معاملہ حل ہونا چاہیے نا. اب آپ کہیں گے پرانی حکومتوں نے نہیں کیا, یہ کر رہے ہیں. ترقی کسے کہتے ہیں؟ گلوبل ویلیج کے طور پہ دیکھیں. آپ کہیں ارسطو بہت بڑا
सियाना आदमी था, अफलातून बहुत बड़ा सियाना आदमी था, लेकिन उसने तो जहाज नहीं बनाया। अब ज्यादा सियाने इन्होंने जहाज बनाए। देखे, हर वक्त का अपना अफसर होता है, हर रंग की अपनी चादर होती है। जो जल के बुझे वो सुबह नहीं, जो बुझ के जले वो शाम नहीं। हर वक्त में अपना काम करना होता है। आज बैनुल अक़वामी बरादरी में हम बहुत नीचे खड़े हैं। हमें अपने सारे हॉस्पिटल्स ठीक करने चाहिए थे। खैर चले छोड़े, मुझे बताएं किस लिए मरियम साहबा की फोटो आ रही है? नहीं आनी चाहिए ना। फिर मैंने आपके सामने ड्रैप की बात की, फार्मेसी काउंसिल का रोना रोता हूं, छोड़ दे सबको। मैं एक सबक इन्हें सुनाता हूं जो मैंने पढ़ा है, जो मैंने सीखा है। मोहतरमा सुसन ली, ये भी 2-3 दिन पहले की बात है, ऑस्ट्रेलिया की हेल्थ मिनिस्टर थी जी। उस पर स्कैंडल ये आया। अब जरा स्कैंडल इरफाना काबिल गौर है, बिल्कुल कितना बड़ा स्कैंडल है इसका अंदाजा लगा ले। कि जनाब ने वो जो मोहतरम वजारत सेहत का कलमदान रखने वाली बीबी थी, बिल्कुल ठीक है, सुसन ली, उसने 4-5 या 3-4 सफर 2 शहरों के दरमियान इंट्रा ऑस्ट्रेलिया सफर किए और चार्टर त्यारे पे किए। ठीक है। लोगों ने शोर डाल दिया, बीबी ये पैसे हमारे पे करदा टैक्सों से है, तुमने कमर्शियल फ्लाइट का इस्तेमाल क्यों नहीं किया? शी डिड रिजाइन। ठीक है। उसने रिजाइन दे दिया सिर्फ इतनी बात पे कि चार्टर त्यारा इस्तेमाल क्यों किया। और आपके वजीर आजम साहब जब गैर मुल्की दौरे पे जाएं, वो बोस्निया हर्जेगोविना जाएं, तो वहां इतने दिन पीआईए का त्यारा खड़ा रहे। मुझे बात मुकम्मल कर लेने दे। जब मैं मियां साहब के खिलाफ थोड़ी सी बात, सच्ची बात करने लगता हूँ, आप मुझे टोक देते। जी सर। लेकिन मैं करके जाऊंगा ना, आखिर मैं भी तैयार होके आया हूं तजज़िया करने। ठीक है ना, लेकिन आप मुझे ये बताएं, तनकीद नहीं हो रही। अच्छा ठीक है। बात को लिंक करता हूं ऑस्ट्रेलियन वजीर सेहत से। ठीक है। मियां साहब के लिए ये फर्ज है जी कि वो जाएं, किसी मुल्क वापसी पे लंदन का फेरा टोरा लगा के आए। ठीक है। हमने कहा है वहां घर बनाएं या फ्लैट खरीदे। मियां साहब जाएं किसी की मां की डेथ पे दुआ करने, ओके जाएं, प्रोटोकॉल लेके जाएं। मियां साहब हर जुमे को वापस आए लाहौर, और मिलिट्री सेक्रेटरी से लेकर दूसरी ब्यूरोक्रेसी फला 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 लाहौर एयरपोर्ट पे पंजाब गवर्नमेंट रिसीव करे, सड़कें बंद करे। हमने कहा था वजीर आजम बनना है, और आपने जरूर बनना है। अगर दिल नहीं लगता, वीकेंड गुजरता नहीं है इस्लामाबाद में, मरी जाए तो कौमें इससे सीखती हैं। इत्तफाक में बरकत क्यों नहीं है? कभी मेरे प्यारे चौधरी निसार अली खान इस बात को प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्यों नहीं, अंदर ही अंदर अंडर द टेबल हाथ जोड़ दे। वजीर आजम साहब देखें बिडेन ने क्या किया, ठीक हो गया, बिल्कुल ठीक है। देखें सुसन ली ने क्या किया, देखें आइसलैंड वाले ने क्या किया, ठीक है, देखें इंग्लैंड वाले ने क्या किया, बिल्कुल ठीक। देखें आप हजूर सरकार पार्टी क्या कर रही है। बिल्कुल ठीक है। एक दफा कोई तो हो, जायजा लेना होगा, देखना इरफाना, कोई तो हो जो मेरी वहशतों का साथी हो। बिल्कुल ठीक, फिर मैं उसे मानूंगा कि वो ऑनेस्ट है। सही सही, बिल्कुल ठीक हो गया। बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में तशरीफ लाने का। नहीं महसूस अब नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त अपने इख्तिताम को पहुंचा। अच्छा वीकेंड गुजारिएगा, दुआ में याद रखिएगा। इरफाना सईद को दीजिए इजाजत। अल्लाह निगहबान।